अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ जनाब 24 मई की कॉल लेकर एक बार फिर मार्केट 75,000 के ऊपर। अच्छा, आज हम जो रैप अप है उसको ज़रा देखेंगे किसी और एंगल से भी। आप देखिए आज की मार्केट, वैसे अगर कल की कॉल पे जाए तो मेरा ये मानना था कि मार्केट अगर ऊपर भी जाती है तो कुछ फ़र्क ज़्यादा पड़ने वाला नहीं है, माँ सिवाय इसके कि एक ख़ास आपको लेवल बताया गया था कि अगर मार्केट उसके ऊपर चली जाती है तो फिर मार्केट फ़र्क डालेगी। और अगर आप लोगों ने कल की कॉल पढ़ी है तो वो लेवल था जनाब 75,419। आई होप कि आप लोगों को याद होगा। तो जनाब फिर ऐसा तो हुआ नहीं, और मैंने कहा था वैसे तो मुझे वहाँ तक मार्केट नहीं लगती, और ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट 75,125 तक जा सकती है। अब अगर आज की हाई को देखें हम, तो आज मार्केट ने हाई बनाया है 75,000। मैं तो इस पे हाई दिखाना भूल गया हूँ। बहरहाल आप लोगों को तो पता ही होगा, मैं अनफॉर्चुनेटली आज इस पे हाई बताना भूल गया हूँ। आज मार्केट ने हाई बनाया 75,285 का, तो मतलब 125 से वो तकरीबन 150 पॉइंट और ऊपर चली गई। मगर वो इतना अहम इसलिए नहीं था, मैंने 75,125 पे एक लाइन लगाई है और वहाँ पर स्ट्राइक्स बता रहा हूँ कि कितनी स्ट्राइक्स हो रही हैं, बार बार वहाँ से नीचे आ रही है, वॉल्यूम जनरेट नहीं हो रहा। फिर यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो मैंने नीचे जो वॉल्यूम दिखाएं वो पूरे सेशन के नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। आप देखिए, वो मैंने 2:30 बजे से लेकर 3:30 बजे 1 घंटे के वॉल्यूम दिखाए आपको। मैं उसमें बताना ये चाह रहा हूँ कि पूरा दिन वॉल्यूम जो है अगर पर मिनट के एवरेज पे देखें तो 0.5 मिलियन चल रहा था, ठीक है जी, अगर पर मिनट एवरेज देखें। मगर तकरीबन 2:40 के बाद कुछ अजीबो गरीब बाइंग देखने में आई, बड़ी शानदार किस्म की, और वो बाइंग ऐसी थी कि हैरान कुन हद तक उसमें वॉल्यूम बने। अच्छा, अब वो वॉल्यूम कहाँ रिफ्लेक्ट कर रहे हैं उसको आप बाएं जानिब जो मैंने दिखाया है उसको समझने की कोशिश कीजिए। देखिए जनाब, 100 इंडेक्स के जो टोटल वॉल्यूम है वो 33 करोड़ 68 लाख है, 33 करोड़ 68 लाख, ठीक है जी। उसमें जो पेनी स्टॉक है जिनको मैं ब्रोकर्स बेबी कहता हूँ, ये स्टॉक में टोटल 100 इंडेक्स का 67.79% इनका वॉल्यूम था, 6 स्टॉक का, जस्ट 6, जिसमें से कराची इलेक्ट्रिक अकेला 56.88% होल्ड कर रहा था। तो यानी कि 33 करोड़ का आधे से ज़ायद वॉल्यूम कराची इलेक्ट्रिक का था। फिर नीचे मैंने KC 100 के टॉप 5 वॉल्यूमर्स दिखाए। तो अगर आप टॉप 5 वॉल्यूमर्स को देखेंगे तो उसमें आपको नज़र आ रहे हैं कराची इलेक्ट्रिक, OGDC, सिनर्जी और NCPL, FCCL। अब इसमें धारी बात है, सिनर्जी और कराची इलेक्ट्रिक फिर पेनी स्टॉक है, मगर ये टॉप 5 भी हैं। तो टॉप 5 को देख लें तो सिर्फ 5 स्टॉक पूरे वॉल्यूम का, 100 इंडेक्स के पूरे वॉल्यूम का 70% गेन करते हैं। तो ये बिल्कुल वन साइडेड किस्म की डिस्ट्रीब्यूशन है जो कि हैरान कौन थी। यानी कि अगर एक नज़र में देखा जाए, क्योंकि अगर हम इसको इस तरह देखें, पिछले वॉल्यूम से कंपेयर करें, तो आज की मार्केट में तकरीबन 83% वॉल्यूम ज़्यादा हुए। तो बंदा सोच सकता है ओहो हो, आज तो बड़े अच्छे वॉल्यूम बने, मगर ऐसा है नहीं। उस चीज़ को मैंने, उसका पोस्टमार्टम मैंने किया है कि ये वॉल्यूम गए कहाँ हैं। तो आई होप कि अगर आप इसका प्रिंट शॉट लें इस स्लाइड का और फिर समझें तो ज़्यादा अच्छा होगा। प्रिसाइज लेवल टेबल अपडेटेड है, लेवल्स में थोड़ी बहुत अगर कोई तब्दीली है तो है, वैसे कोई ख़ास नहीं। तो जनाब, इंडेक्स ने कोशिश तो बड़ी की 75,000 पे ऊपर सरवाइव करने की, और क्लोज भी हुआ है, मगर पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि बहुत सारे स्टॉक परफॉर्म करने के लिए कन्विंस नहीं है या इंडेक्स की मूव के साथ मुताबिकत नहीं रखते हैं। और ख़ास तौर पे ये बात देखी गई कि जो कुछ हैवी वेट्स हैं जो ज़्यादा पॉइंट्स पे असरअंदाज होते हैं, वो स्टॉक जो है इंडेक्स को ड्राइव कर रहे थे। वो इतने बढ़ जाते थे, इंडेक्स ऊपर आ जाता था, बहुत से स्टॉक चल ही नहीं रहे होते थे। मतलब दो चीज़ें अलग अलग मैंने एनालाइज की। नंबर एक कि पॉइंट्स बढ़ाने वाले स्टॉक कुछ और थे, और
جو لوگوں کو اٹریکٹ کر رہے تھے والیوم کی شکل میں وہ اسٹاک کچھ اور تھے. وہ کون سے تھے؟ وہ بروکرز بیبی تھے, یعنی کہ جو پینی اسٹاک تھے, اور جو پوائنٹ بڑھا رہے تھے وہ کوئی اور تھے. ابھی جیسے میں نے بیچ میں ذکر کیا کہ او جی ڈی سی کو دیکھ لیں ذرا, او جی ڈی سی اس میں ون آف دی بگیسٹ ایگزامپل. اینڈ ادر دین دیٹ پھر میں دیکھا کہ ایک وقت میں ماری 50 پوائنٹ اوپر, 50 روپے اوپر گیا, پھر وہاں سے نیچے آ گیا, مطلب 50 روپے سے مطلب 50 روپیز کا ڈکلائن اس میں اچانک ہوا. پھر سسٹم لمیٹڈ تھا. اس طرح بڑے بڑے ہیوی ویٹس جو تھے وہ انڈیکس کو ڈرائیو کرنے میں مصروف تھے, اور پینی اسٹاک لوگوں کو اٹریکٹ کرنے میں مصروف تھے. تو بہرحال یہ تو تھی صورتحال. اب پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز میں اگر میں جاؤں تو جناب مجھے تو میرا اسٹانس تو بالکل وہی ہے, سیم ٹو سیم. مارکیٹ کے آج کے ٹرینڈ, سینٹیمنٹ جو بھی رہے ہوں, میرے اسٹانس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. میں ابھی بھی سمجھ رہا ہوں کہ بلز جو ہے 75,435 کے اوپر ہی جا کے بہتر ایفرٹ کر سکتے ہیں, اور وہاں بھی ان کو رکنا پڑے گا, سسٹین کرنا پڑے گا. شارپ ہائی کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, سسٹین کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی. تو اگر سسٹین نہیں کر پاتے تو پھر واپس نیچے آئیں گے. اور میں کل ایک اور بات جو دیکھ رہا ہوں یا سمجھ رہا ہوں وہ یہ کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ پہلے ہاف میں بل سروائیو کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے جی. اور دوسرے ہاف میں ایک انوکھا ہی اور مختلف زاویہ مارکیٹ پیش کرے. اس کے لیے آپ کو مینٹلی پریپیئر رہنا چاہیے. بہرحال اس سے پہلے مڈ ڈے کال بھی آئے گی, مڈ ڈے کال اس پر پوائنٹ بھی کرے گی, مگر پھر بھی آپ کو سمجھنا ہوگا کہ آخر صبح کے پہلے ہاف میں والیوم جنریٹ کیسے ہو رہے ہیں, پھر اسٹاک میں کون سے سیکٹر پرفارم کر رہے ہیں, ان کی پرفارمنس میں مومنٹم کتنا ہے. یہ تمام چیزیں ہم انشاءاللہ واٹس ایپ گروپ پہ صبح بات کریں گے. اچھا, اس کے بعد میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ 75,435 کے اوپر مارکیٹ کا رکنا انتہائی ضروری ہے, اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو مارکیٹ اگر 100-200 پوائنٹ اوپر جاتی بھی ہے تو پھر ایگزاسٹ کر سکتی ہے, اور اگر ایگزاسٹ کرتی ہے تو پھر مارکیٹ 75,000 اگر اوپر جا کے نیچے آئے تو 75,008 کے نیچے ہی اس کے اندر پریشر ڈیولپ ہو سکتا ہے. اور اگر صبح کھل کے نیچے جائے تو پھر 75,008 کے نیچے پریشر ڈیولپ نہیں ہوگا, والیوم ڈکلائن کریں گے اور بار بار اوپر آنے کی مارکیٹ کوشش کرے گی. اور اگر آ گئی اوپر تو پھر وہی والی بات کہ آپ کے پاس جو اہم لیول ہوں گے وہ وہی ہوں گے 75,125 اور پھر 75,435. ٹھیک ہے. اور جس طرح 74,660 کی 74,660 کی امپورٹنس کا تذکرہ اس پورے ہفتے میں ہوتا رہا ہے, تو اسی طرح اس کا ابھی بھی وہی رد عمل ہوگا کہ وہ ایگریشن پیدا کر سکتا ہے. اور جناب بہرحال یہ تمام چیزیں بڑی تفصیل سے سمجھا دی. آپ کے فیڈ بیک کمنٹ بڑے حوصلہ افزا ہوں گے اور مددگار ہوں گے. اگر آپ کو لگتا ہے یہ کال آپ کے لیے مددگار ہوتی ہے تو اپنے دوستوں اور احباب میں شیئر کیجیے. اور جن لوگوں کو, کچھ بیچارے میں نے ایسے معصوم لوگ بھی دیکھے جن کو میری کال بالکل بھی ٹھیک نہیں لگتی, میری ان سے گزارش ہے کہ یار اپنا ٹائم ضائع نہ کریں, بہتر کالز, بہتر انالیسس پر توجہ دیں, اس چینل پہ آنے سے گریز کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.